अंधे हो क्या? दिखाई नहीं देता? ये चीनी जैसी आंखें हैं या बटन? इरहा जल्दी जल्दी में माल से निकलती हूँ। सामने से आते इरहाम खानजादा के साथ टकराई तो गुस्से से बोली, हालांकि गलती इसकी अपनी थी। जबकि सामने खड़ा इरहाम खानजादा इसकी बात पर माथे पर बल डाले इसे घूरने लगा। वो इसकी नीली हसीन आंखों को चीनी बटन कह रही थी, जिसके पीछे लड़कियां मरती थी। वो इसे नजरअंदाज किए आगे बढ़ने लगा। जब वो एक बार फिर इरहाम के सामने आई, शायद इसे लड़ने का कुछ ज़्यादा ही शौक था। ओह हेलो, भाग किधर रहे हो? तुम्हारी वजह से मेरे फ़ोन की स्क्रीन टूट गई है, तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। वो अपना टूटा फ़ोन आगे करते मज़ीद बोलने ही लगी थी जब इरहाम के पीछे 4 इसलहा लैस गार्ड देख सांस हल्क में अटका। वो इस बात से अनजान थी कि जैसे वो आम आदमी समझकर बातें सुना रही थी, वो गुनाहों की दुनिया का बादशाह गैंगस्टर इरहाम खान ज़्यादा था। मेरा मतलब छोड़ दूंगी, अब क्या किया जा सकता है? मैंने अपना नुकसान माफ किया, मेरा दिल वैसे भी बहुत बड़ा है। वो तेज तेज बोलती अगले लम्हे तेजी से वहां से निकल गई। इरहाम खानज़ादा ने तिरछी नजरों से इसे देखा था। मालूम करो ये लड़की कौन है? लापरवाही से कहता वो आगे बढ़ गया तो इसके गार्ड्स हैरत से इसकी पुश्त देखने लगे, क्योंकि वो लड़कियों से हमेशा दूर रहने वाला नहायत ही खुश्क मजाज इंसान आज एक लड़की की इंफॉर्मेशन निकलवा रहा था। बॉस, इस लड़की के बारे में मालूम हो गया है। वो एक मिडिल क्लास लड़की है, इसका नाम इरहा शहबाज है। सेकंड ईयर की स्टूडेंट है, बाप बीमार रहता है इसीलिए शाम में पार्ट टाइम जॉब भी करती है, लेकिन कुछ खास इनकम नहीं मिलती, इसलिए आजकल नई जॉब की तलाश में है। इरहाम कब ये इसे तमाम इन्फॉर्मेशन दे रहा था, जो कि इस वक्त ट्रेडमिल पर तेज रफ्तारी से भाग रहा था। इरहाम ने मशीन बंद करते हुए नीचे उतरकर टॉवल से पसीना साफ किया। ऐसा करो कि एक जॉब के लिए ऐड तैयार करो। एक फीमेल की ज़रूरत है, सैलरी पैकेज अच्छा होना चाहिए और जॉब को क्वालिफिकेशन मैट्रिक तक हो। जॉब के मुतालिक ज़्यादा तफसीलात देने की ज़रूरत नहीं है, और हाँ, याद रहे कि ये ऐड सिर्फ इरहा शहबाज तक ही पहुंचे, समझ के? अपने पीए को हुक्म देते वो इसे हैरान परेशान छोड़ कर निकल गया था। इरहाम खानजादा के इस आलिशान खान पैलेस में आज तक किसी फीमेल ने कदम नहीं रखा था। यहाँ पर गार्ड से लेकर शेफ तक सब के सब मर्द ही थे। न जाने अब अचानक वो क्यों ऐसा चाहता था। इरहा अपने माँ-बाप की इकलौती औलाद थी। इसकी पढ़ाई तो स्कॉलरशिप पर हो ही रही थी, मगर अपने वालिद की अदवायात और घर के अखराजात की खातिर इसे खुद जॉब के लिए निकलना पड़ता था। हालात ने इसे अपनी उम्र के हिसाब से वक्त से पहले ही काफी तल्ख और बड़ा बना दिया था। सुबह उठकर कॉलेज जाना, फिर कॉलेज से वापसी पर इसके रेस्टोरेंट की शिफ्ट, जहाँ वो वेट्रेस की जॉब करती थी, और फिर रात को घर आकर पढ़ाई करना। इसकी रूटीन काफी टफ थी। वो बमुश्किल 2 से 3 घंटे ही सो पाती थी। वो अब किसी नई जॉब की तलाश में थी, क्योंकि इस जॉब में काम ज़्यादा और सैलरी कम थी। वो आज फिर शाम के वक्त की हारी घर में दाखिल हुई, तो इसे गेट के पास ही एक पॉम्फलेट नज़र आया। उसने यूं ही उठाकर पलटा तो नज़र ठहर गई। वो एक जॉब ऑफर थी। सैलरी पैकेज देखकर इसकी आंखें चमकी थी। अगले दिन वो कॉलेज से वापसी पर तैयार होकर घर से निकली, और कुछ ही देर बाद वो मतलूबा पते पर पहुंच गई थी। रिक्शे से उतरते इसने चंद कदम चलकर अपने सामने इस बड़े से आलीशान से गेट को देखा, जिसके उस पार मुरब्बा मीलों पर फैला हुआ आलीशान बंगला था। वहां मौजूद गार्ड्स को इसने पंफलेट दिखाया तो वह इसे अपनी तकलीद में अंदर आने का इशारा करते आगे बढ़ गया। इरा भी इसके पीछे पीछे चल पड़ी थी। लंबा सा ड्राइववे जिसके दोनों इतराफ में सरसब्ज लॉन था, अबूर करते वो आखिरकार इस आलीशान पैलेस के दाखिली दरवाजे पर पहुंच गई थी। इरा ने गहरा सांस लिया था तो यहाँ पर पहुंचते पहुंचते ही थक गई थी। वो गार्ड इसे एक कमरे के दरवाजे के बाहर छोड़ता इसे अंदर जाने का इशारा करके वहां से जा चुका था। वो गहरा सांस लेती, दरवाजा नॉक करती, इजाजत मिलने पर अंदर दाखिल हुई थी। इस बड़े से आलीशान ऑफिस में सामने ही मेज के पार कोई शख्स चेयर का रुख दूसरी जानब किए बैठा था। तुम? वो शख्स जैसे ही इसकी जानिब पलटा, इरहा के लबों से बेइख्तियार निकला था, सामने वही उस दिन वाला शख्स था। ओह, तुम यहाँ मेरे घर में क्या कर रही हो? इरहाम खानजादा ने भी बगौर इसे देखते हुए आईब्रो उचका कर सर्द अंदाज में पूछा। वो मैं यहाँ जॉब के लिए आई हूँ। मैंने ये पंफलेट देखा था। इरहा को थोड़ा अजीब तो लगा था कि इतनी अच्छी जॉब के लिए इसके अलावा और कोई मौजूद ही नहीं था, मगर इसने ज्यादा तवज्जो नहीं दी थी। जॉब, हाँ, ये ऐड मेरे पीए ने ही दिया था। मुझे एक पर्सनल सर्वेंट की ज़रूरत है।
वो स्याह लिबास में मलबूस सर पर स्कार्फ ओढ़े हुए थी। अरहाम ने इसे गौर से सर से पांव तक जायजा लेते बारोब लहजे में कहा, पर्सनल सर्वेंट? इरहा ने जज बजस होते हुए दोहराया। इसने तो कुछ और ही सोचा था, मगर सर्वेंट की जब वो ये सोच में पड़ गई। मैं 1 बजे ऑफिस से घर आता हूँ, सो 1 बजे से शाम 8 बजे तक काम के लिए यहाँ मौजूद होना है और काम मेरे हर ऑर्डर को फॉलो करना है। देरी मुझे किसी सूरत बर्दाश्त नहीं होती। तो हर काम जल्दी और परफेक्ट करना होगा। अगर तुम्हें लगता है कि तुम ये सब कर सकती हो, तो आज के दिन ट्रायल दो। मुझे तुम्हारा काम पसंद आया तो ये जॉब तुम्हारी हुई। तुम्हें वीकली सैलरी 30,000 मिलेगी और अगर काम अच्छा पसंद आया तो मंथ के लास्ट में एक्स्ट्रा बोनस भी मिल सकता है। अरहम ने तफसील से इसे सब समझाया। आईब्रो झुकाकर इसे सिर्फ निगाहों से देखा, जैसे इसका जवाब जानना चाहता हो। ठीक है, मैं रेडी हूँ ट्रायल के लिए। इरहा ने थोड़ी सोच विचार के बाद हाँ कर दी। इतना भी मुश्किल काम नहीं था, टाइमिंग भी मैनेजेबल थी और फिर सैलरी बहुत अच्छी थी। सही, तो फिर ठीक है, ये पकड़ो, इसे अपने पास रखना और जैसे ही ये रिंग हो तुम फौरन मेरे ऑफिस आओगी और हाँ, तुम मुझे मास्टर बुलाओगी, समझ गई? इरहाम ने इसे एक छोटी डिवाइस पकड़ाते हुए मजीद हदायत देकर वहां से जाने का इशारा किया था। इरहा बाहर आई तो बाहर मौजूद गार्ड ने इसे सामने बैठने का बताया। वो गार्ड की हदायत के मुताबिक एक साइड पर मौजूद एक सोफे पर बैठी ही थी कि बेल रिंग हुई। वो फौरन से खड़ी हुई इसके ऑफिस में पहुंची थी। यहाँ से सीधा किचन में जाओ, मेरे लिए शेफ से एक ब्लैक कॉफी लेकर आए, वो भी विदाउट शुगर। और घड़ी में तुम्हारे पास टाइम नोट कर लो, शॉर्ट 5 मिनट में मुझे मेरी कॉफी मेरे टेबल पर चाहिए। ओके ना? नाउ गो। रेहान ने अपने सामने मौजूद लैपटॉप पर तेजी से उंगलियां चलाते हुए इसे हुक्म दिया था। ओके सर, आई मीन मास्टर। इसकी बात पर इरहा फौरन से बोलती इरहाम की घुरी पर जुमला दुरुस्त कर गई थी। घड़ी पर नजर दौड़ाते वो तेजी से बाहर निकल गई थी। इतना बड़ा भूल भुलैया जैसा घर देखकर वो चकरा सी रह गई। भला इस इतने बड़े घर में वो किचन कहाँ से ढूंढती? वो उजलत भरे अंदाज में यही सब सोच रही थी कि तेजी से आगे बढ़ती इधर-उधर नजर दौड़ा रही थी। तभी इसकी नजर वहां काम करते वर्कर पर पड़ी। एक्सक्यूज मी, क्या आप बता सकते हैं किचन किस तरफ है? इसकी आवाज पर सफाई करते हुए मुलाजिम के हाथ एक लम्हे को रोके थे। इसने एक तरफ इशारा करते हुए फिर से अपने काम की तरफ तवज्जो मरकोज की, जबकि इरहा शुक्रिया अदा करते जल्दी से इस सिमत चल पड़ी थी। किचन में मौजूद शेफ को इरहाम का ऑर्डर बताते हुए वो वही इंतजार करने लगी। शेफ ने झटपट कॉफी बनाकर इरहा को थमाई। इरहा ने कॉफी पकड़ते हुए एक नजर अपनी घड़ी पर दौड़ाई। 5 मिनट गुजरने में बस 1 मिनट बाकी था। वो तेजी से भागकर इसके ऑफिस की तरफ भरी थी। मास्टर, आपकी कॉफी। इरहा ने फूलते हुए सांस के साथ कॉफी इरहाम के सामने टेबल पर रखते हुए कहा, यू आर 30 सेकेंड लेट, नेक्स्ट टाइम बी केयरफुल। इरहाम की बात पर इरहा का मुंह खुला था। इसने अपनी जुबान पर आते अल्फाज बड़ी मुश्किल से लबों में दबाए थे। नाउ लीव। इरहाम ने कॉफी का कप उठाकर लबों से लगाते हुए इसे फिर बाहर जाने का हुक्म दिया था, जबकि इरहा दांत पीसकर बाहर निकल गई। 30 सेकेंड लेट खरूस न हो तो इसे मास्टर नहीं मॉन्स्टर बुलाना चाहिए। इरहा मुंह ही मुंह में बड़बड़ाती हुई अपनी जगह पर जाकर बैठ गई। वो अभी बैठी ही थी कि बेल फिर से रिंग हुई। इरहा भागते हुए जल्दी से ऑफिस की जानब भरी थी। ये कप उठा लो। इसकी बात सुनकर इरहा का जी चाहा कप उठाकर इसके सर पर दे मारे, मगर बड़ी मुश्किल से खुद को कंट्रोल कर गई और सर हिलाते हुए इसकी टेबल पर बड़ा कप उठाकर बाहर निकल गई। खरूस कहीं का, दांत पीसते हुए कहती वो फिर से अपनी जगह पर पहुंची थी। इसे बैठे 5 मिनट गुजरे थे कि फिर से बेल रिंग हो गई। नवाब साहब को पानी चाहिए था। हर थोड़ी देर बाद ही वो बेल दबा देता था, कभी किसी चीज के लिए तो कभी किसी चीज के लिए। वो जहाँ बैठी थी वहां से राम के ऑफिस तक का सफर ही अच्छा खासा थका देने वाला था। इस शख्स ने तो इसे धन चक्कर बना दिया था। वो बार बार खुद को तसल्ली दे रही थी कि वो टेस्ट कर रहा है इसे, शायद इसलिए ऐसा है, वरना नॉर्मल दिनों में ऐसा कुछ नहीं होगा। आखिरकार अल्लाह अल्लाह करके टाइम गुजरा। 8 बजे। इरहा को ये कहकर भेज दिया गया कि इसे कल तक कॉल करके बता देंगे। इरा थकी हारी सी घर पहुंची। इसे उम्मीद तो नहीं थी, क्योंकि जितना वो शख्स डिमांडिंग था इसे नहीं लग रहा था कि वो इसकी उम्मीदों पर पूरी उतरेगी। मगर अगले दिन जब इसे कॉल करके बताया गया कि इससे जॉब के लिए सिलेक्ट कर लिया गया है, तो इरा को समझ नहीं आया कि वो खुश हो या परेशान हो। खैर जो भी हो,
اگلے دن پھر کالج سے واپسی پر وہ تیار ہو کر چینج کر کے سیدھا ارحام کے مینشن پہنچی تھی۔ وہاں پر اسے ایک بلیک اینڈ وائٹ یونیفارم دیا گیا تھا، یہ کہہ کر کہ یہاں وہ یہی پہن کر کام کرے گی۔ لباس میں کیونکہ کچھ بھی قابل اعتراض نہیں تھا، اس لیے ارحا اسے پہننے کے لیے تیار ہو گئی تھی۔ ڈریس چینج کر کے وہ کچھ ہی دیر میں ارحام کے آفس پہنچی تھی۔ آپ نے بلایا مجھے ماسٹر؟ ارحا نے سر جھکائے استفسار کیا۔ ہاں، میری کافی لے آئیں، اور ہاں آج لیٹ نہیں ہونا چاہیے۔ آرڈر دے کر ارحام نے اپنے کام مصروف ہو گیا، جبکہ وہ سر ہلا کر اس کی کافی لینے چلی گئی۔ اسے کافی دے کر اپنی جگہ پر جانے کی بجائے وہ وہیں دروازے کے پاس ہی کھڑی رہی، کیونکہ اس سے پتا تھا کہ ابھی وہ اسے کب اٹھانے کے لیے دوبارہ بلائے گا۔ اور ایسا ہی ہوا تھا۔ کب اپنی جگہ پر رکھنے کے بعد ابھی وہ بیٹھی بھی نہیں تھی کہ پھر بیل رنگ ہوئی۔ ارحا نے گہرا سانس لیتے ہوئے اس کے آفس کی طرف قدم بڑھائے۔ یس ماسٹر۔ ارحا نے بہت مشکل سے اپنے لہجے کو نارمل بنایا۔ وہاں سے مجھے پین پکڑائیں۔ ارحام کے حکم پر ارحا نے ایک نظر سامنے ہی ریک میں موجود پین پر ڈالی اور پھر منہ کے زاویے بگاڑتی ہوئی ریک سے پین نکال کر اس کی جانب بڑھا گئی۔ یہی رکھ دو، ارحام نے پکڑنے کی بجائے ٹیبل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، جس پر ارحا نے بامشکل خود کو یہ پین مقابل کے سر پہ مارنے سے روکا اور پین وہاں رکھتے ہی اس کے اشارے پر پھر سے باہر نکل گئی۔ مس ارحا، پانی ڈال کر دیں مجھے۔ ارحام نے ایک بار پھر اسے بلا لیا تھا۔ وہ بامشکل 2 منٹ ہی بیٹھ پاتی تھی کہ اس نواب صاحب کا بلاوا آ جاتا تھا۔ ارحا نے خود پر ضبط کرتے ہوئے سامنے ہی ٹیبل پر پڑے جگ میں سے پانی گلاس میں انڈیل کر اس شخص کو پیش کیا۔ ماسٹر، کیا میں یہاں پر آپ کے پاس ہی رک سکتی ہوں پلیز؟ اس نے گلاس پکڑاتے ہوئے جب باہر جانے کا اشارہ کیا تو ارحا بول پڑی۔ منٹ منٹ بعد آنے جانے سے اس کا دماغ خراب ہو رہا تھا۔ اتنا تو ریسٹورینٹ میں ویٹر کی جاب کرتے ہوئے بھی وہ ذلیل نہیں ہوئی تھی جتنا کہ اس شخص نے اسے کر دیا تھا۔ ارحام نے ایک نظر بغور اس کا پھولا ہوا چہرہ دیکھا تھا اور پھر اس بیچاری پر رحم کھاتے ہوئے ہاں میں سر ہلاتے اسے سامنے پڑے صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ دل میں شکر ادا کرتے ہوئے وہ وہیں بیٹھ گئی۔ آپ کا سیلڈ ماسٹر۔ ارحا اس کے سامنے پروٹین سیلڈ بار رکھتے ہوئے اپنی پیچھے ہٹی تھی کہ ارحام نے اشارے پر وہیں رک کر ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگی۔ میں اس وقت بہت ضروری میل کر رہا ہوں، سو تم مجھے یہ کھلاؤ۔ اس شخص کی فرمائش پر ارحا کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ بٹ ماسٹر، وہ ابھی کچھ بولنے ہی لگی تھی کہ ارحام نے ہاتھ اٹھا کر اسے خاموش کروا دیا۔ مجھے آرگیو پسند نہیں ہے، جو کہا ہے وہ کریں۔ ارحام کے حکم پر وہ خون کے گھونٹ پیتی فوراً فورک کی مدد سے سیلڈ بار اسے کھلانے لگی۔ ارحام نے ایک نظر اس کے غصے سے سرخ پڑتے چہرے پر ڈال کر پھر توجہ سے اپنے کام کی جانب مرکوز کر لی۔ اس کا لال ہوتا چہرہ ارحام کو مزے دے گیا تھا۔ کھانا کھاتے ہی ارحام ارحا کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کرتا اپنے پرائیویٹ جم کی طرف بھر گیا۔ ارحام نے اپنی شرٹ اتاری تو ارحا اسے صرف بلیک ویسٹ میں دیکھ کر سٹپٹا کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ بے شرم! وہ منہ ہی منہ میں بربرا کر رہ گئی، جبکہ پہلی بار اس کا سرخ پڑتا ہوا چہرہ دیکھ کر ارحام بھی کچھ لمحے کے لیے ساخت ہوا تھا۔ ارحام اپنی ایکسرسائز میں مصروف ہو گیا، جبکہ ارحا وہیں ایک سائڈ پر کھڑی ہاتھ میں پروٹین شیک کی بوتل اور ٹاول پکڑے ہوئے تھی۔ یوں ہی کھڑے کھڑے جب اچانک اس کی نظر جم کرتے ہوئے ارحام پر پڑی تو وہ گھبرا کر ادھر ادھر دیکھنے لگ جاتی۔ مقابل کا باڈی بلڈر وجود دیکھ کر ارحام کے دل میں ہول اٹھ رہے تھے۔ وہ اپنی پوری کوشش کر رہی تھی کہ اس کی طرف مت دیکھے، مگر پھر بھی نگاہ بھٹک کر اس پر پڑ ہی جاتی تھی۔ وہ دل ہی دل میں اسے مختلف القابات سے نوازتی ہوئی پھر نظریں پھیر لیتی۔ ٹھیک ہو تم؟ جم کرتے ہوئے ارحام اس کی وقتاً فوقتاً پڑتی نگاہوں پر اور اس کے بوکھلائے ہوئے چہرے کو دیکھ کر معنی خیز انداز میں پوچھ گیا۔ یس ماسٹر۔ ارحام کے مخاطب کرتے ہی ارحا کو اپنی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگتی محسوس ہوئی۔ اس کے حلق سے آواز بمشکل نکلی تھی۔ زندگی میں پہلی بار اسے اپنا کانفیڈنس لیول 0 ہوتا معلوم ہو رہا تھا، ورنہ وہ بہت ہی کانفیڈنٹ لڑکی تھی۔ اس کے انداز پر ارحام کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ رقصہ ہوئی تھی۔ وہ سر جھٹک کر پھر سے اپنے ایکسرسائز کی جانب متوجہ ہو گیا۔ اپنا ورک آؤٹ پورا کرتے ہی وہ ارحا کی جانب آیا تو اسے اپنی جانب آتا دیکھ کر ارحا کو اپنا سانس حلق میں اٹکا محسوس ہوا۔ تو اس کے بہت قریب آ کر اپنا ہاتھ اس کے سامنے پھیلا گیا تھا۔ ارحا نے بے ساختہ اپنا سر اٹھا کر مقابل کا ہاتھ دیکھا اور پھر ایک نظر ارحام کی نیلی آنکھوں میں دیکھا جو بڑی گہرائی سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ مس ارحا، ٹاول پلیز۔ ارحام نے اس کے ہونٹ کے تاثرات کو انجوائے کرتے ہوئے اس سے ٹاول مانگا تو ارحا کا چہرہ شرمندگی سے لال ہوا تھا۔
اس نے ہڑبڑا کر ٹاول اسے پکڑانا چاہا اور اسی ہڑبڑاہٹ میں اس کا ہاتھ ہلکا سا ارحام کے ہاتھ سے ٹچ ہوا تھا۔ وہ چل کر پیچھے ہوئی تھی، جبکہ ارحا کے ہاتھ سے ٹاول لیتے پسینہ خشک کرتے ہوئے وہ اپنے لبوں پر مچلتی مسکراہٹ دبا کر رخ پھیر گیا۔ اپنی بے وقوفی پر ارحا دل ہی دل میں خود کو صلاوتیں سنانے لگی۔ وہ لوگ اس روم سے نکلے تو ارحا نے شکر کا سانس لیا، ورنہ اسے لگ رہا تھا کہ اگر وہ کچھ دیر مزید اس کو کمرے میں ٹھہرے تو وہ وہیں گر جائے گی۔ شام ہوئی تو وہ اپنے گھر واپس آ گئی۔ ارحام نے اسے پک اینڈ ڈراپ سروس دی تھی، جس کی وجہ سے اسے ٹینشن نہیں تھی۔ آہستہ آہستہ وہ کام کی عادی ہونے لگی تھی۔ ارحام کا موڈ اور اس کا شیڈیول اب ارحا کی سمجھ میں آنے لگا تھا۔ ہاں، جم کرتے وقت آج بھی وہ اسے دیکھنے سے گریز کرتی تھی، جلدی گزرنے کی دعا کرتی تھی۔ اسے یہاں 1 ماہ ہونے والا تھا، سب کچھ ٹھیک ہی چل رہا تھا، جب اس دن اچانک ارحا کو گھر سے کال آئی کہ اس کے والد کی طبیعت اچانک ہی خراب ہو گئی تھی۔ ماسٹر، کیا مجھے لیو مل سکتی ہے؟ میرے بابا کی طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ ارحام نے بغور اس کا چہرہ دیکھا، جسے دیکھ کر لگ رہا تھا وہ کسی بھی وقت رو سکتی ہے۔ ریلیکس ارحا، آپ جا سکتی ہیں۔ میں اپنے پی اے کو آپ کے ساتھ بھیجتا ہوں، اگر کوئی پرابلم ہوئی تو وہ سب ہینڈل کر لے گا۔ ارحا ہسپتال پہنچی تو ڈاکٹر کے مطابق ان کا فوری آپریشن کرنا تھا، ورنہ ان کی جان کو خطرہ تھا، اور وہ پہلے ہاف پیمنٹ مانگ رہے تھے، جس پر ارحا بے بسی سے رو پڑی تھی کیونکہ اتنی زیادہ اماؤنٹ اس کے پاس نہیں تھی۔ ارحام کے پی اے نے ارحام کو تمام صورتحال سے آگاہ کیا تو ارحام نے اسے ڈاکٹر سے بات کروانے کا حکم دیا۔ ارحام خانزادہ کی ایک کال پر وہ ڈاکٹر تیر کی طرح سیدھا ہو گیا۔ ارحا کے والد کو فوراً آپریشن روم لے جایا گیا کیونکہ ارحام خانزادہ نے خود کال کر کے دھمکی دی تھی، اس لیے ڈاکٹر پر اچھا خاصا پریشر تھا۔ آپریشن اللہ کے کرم سے کامیاب ٹھہرا تھا، ڈاکٹرز کے مطابق وہ جلد صحت یاب ہو جائیں گے۔ ارحا ارحام کے اس عمل پر اس کے دل سے مشکور تھی۔ مس ارحا، مجھے آج ایک ضروری میٹنگ کے لیے ریڈی ہونا ہے، میرے ساتھ چل کر ہیلپ کریں میری۔ ارحام نے جم کرنے کے بعد ارحا کو حکم دیتے ہوئے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا، جس پر وہ سر ہلاتی اس کے پیچھے اس کے روم میں آ گئی۔ اسے وہی ٹھہرنے کا اشارہ کرتا وہ خود فریش ہونے کے لیے واش روم کی جانب بھر گیا۔ کچھ ہی دیر میں وائٹ شرٹ اور بلیک پینٹ میں ملبوس وہ باہر آیا۔ ٹاول سے اپنے بال خشک کرتے ہوئے اس نے ارحا کو ڈرائر لگانے کا اشارہ کیا۔ ارحا کے ہاتھ سے ڈرائر پکڑتے وہ اپنے بال خود بنانے لگا تھا۔ کف بند کریں، اپنے بازو اس کے سامنے کرتے اس نے حکم دیا تو ارحا نے پوری آنکھیں پھیلا کر اس کی جانب دیکھا۔ اس کو ایسے خود کی جانب دیکھتے پا کر ارحام نے ذرا سا جھک کر اس کی آنکھوں میں جھانکا تو ان نیلی آنکھوں کو اتنے قریب سے دیکھ کر ارحا کو اپنی دھڑکنیں بے ترتیب ہوتی محسوس ہوئی۔ مجھے اپنی بات دہرانا پسند نہیں ہے، اس کی آنکھوں میں جھانکتے مقابل نے گمگیر آواز میں کہا تو وہ اپنا دل تھام گئی۔ وہ پھر سے اپنا ہاتھ اس کے سامنے کر گیا۔ ارحا نے سر جھکا کر اس کے کف کا بٹن بند کیا تھا۔ اب وہ دوسرا بازو اس کے سامنے کر گیا تھا۔ دوسرے کف لنک کو بھی بند کرتے ہوئے وہ پھر اپنی دھڑکنیں سنبھالتے پیچھے ہوئی تھی۔ سیکنڈ ڈراور سے میرے واچ نکالیں، اسے حکم دیتا خود پر پرفیوم چھڑک رہا تھا۔ ارحا گھڑی نکالنے کے لیے جھکی تو مقابل کی مخصوص پرفیوم کی مہک اس کی سانسوں میں اتری تھی۔ اس نے بمشکل خود کو سنبھالتے ہوئے ڈراور کھولا تھا۔ ارحام کے اشارے پر اس کی مطلوبہ گھڑی نکالتے اس نے ارحام کی جانب بڑھائی، مگر ارحام نے پکڑنے کی بجائے اپنی کلائی اس کے سامنے کر دی۔ اس کا اشارہ سمجھتے ارحا کا کانپتے ہاتھوں سے مقابل کی مضبوط کلائی میں گھڑی پہنا کر تیزی سے پیچھے ہٹی تھی۔ ارحام اپنا کوٹ اٹھا کر پہنتے ہوئے ایک نظر اس پر ڈال کر دروازے کی جانب بڑھا تو وہ بھی اس کے پیچھے ہو لی تھی۔ ارحا رات کو اپنے بستر پر لیٹی تو آنکھیں بند کرتے ہی اس کی نظروں کے سامنے وہ خوبصورت نیلی آنکھیں آئی تھی۔ کیا ہو گیا ہے رات کو؟ پاگل ہی ہو گئی ہو تم؟ نہ جانے کیا الٹا سیدھا سوچ رہی ہو۔ کہاں وہ امیر زادہ جو ہل کر پانی نہیں پی سکتا، اور کہاں تم ایک معمولی سی سرونٹ۔ وہ خود کو ڈانٹتی سونے کی کوشش کرنے لگی۔ اگلے دن وہ کام پر گئی تو یونیفارم چینج کر کے وہ ہمیشہ کی طرح ارحام کے آفس کی جانب چل پڑی۔ دروازہ نوک کرنے پر بھی جب کوئی آواز نہ آئی تو اس نے ہلکا سا دروازہ کھول کر اندر جھانکا، مگر آفس خالی پا کر وہ چونک گئی۔ اسے یہاں کام کرتے ہوئے 1 ماہ ہو گیا تھا۔ وہ جب بھی یہاں آتی تھی اس وقت وہ ہمیشہ اپنے آفس میں ہی ہوتا تھا۔ کچھ عرصہ اس کے ساتھ رہ کر اسے اچھے سے احساس ہو گیا تھا کہ وہ وقت کا بڑا پابند ہے۔ تو پھر وہ آج اچانک کہاں تھا؟ یہ سوچ اسے پریشان کر گئی تھی۔ یہی سب سوچتی ہوئے اس جگہ کی جانب بڑھ رہی تھی جہاں وہ پہلے بیٹھتی تھی، مگر اچانک بائیں جانب سے آتی ہوئے عجیب و غریب آوازوں پر وہ بے اختیار اس جانب بڑھ گئی۔ سامنے ایک کمرے کے ادھ کھلے دروازے سے آتی کسی کے گڑگڑانے کی آوازوں پر دروازے کے سامنے آتی اس میں سے جھانک کر دیکھنے لگی۔ سامنے کا منظر دیکھ کر اس کی آنکھیں خوف سے پھیلی تھی، اسے اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ سامنے ارحام کسی پر بندوق تانے کھڑا تھا۔ اس شخص کو 2 آدمیوں نے جکڑا ہوا تھا
और वो बुरी तरह रोता हुआ रहम मांग रहा था। अगले ही पल गोली की आवाज गूंजी थी और वो शख्स धर्म से नीचे गिरा था। इरा ने अपने लबों पर हाथ रखते हुए बमुश्किल खुद को चीखने से रोका था। वो उल्टे पांव पीछे हटी, भागते हुए इस मेंशन से निकल गई थी। रिक्शा रोकते वो कांपते हुए अपने घर का एड्रेस समझाने लगी। इससे पहले दिन से ही इरहाम की वजूद से बहुत ही स्ट्रेंज सी फीलिंग आती थी, जैसे वो कोई बहुत ही पावरफुल इंसान हो। लेकिन फिर ये सोचकर, यकीनन ऐसा इसकी अमीरी की वजह से होता है, वो इसे नजरअंदाज कर देती थी। मगर आज जो इसकी आंखों ने मंजर देखा वो इसके होश उड़ा गया था। वो शख्स कातिल था। इसने कितनी आसानी से इसके सामने किसी को बेदर्दी से मार दिया। वो यकीनन कोई बहुत बड़ा क्रिमिनल था। वो हामती कामती अपने घर में दाखिल हुई तो इसके वालिदैन ने इसके परेशान सूरत देखकर इसकी वजह पूछी, मगर वो कुछ बता न सकी। सारी रात वो एक पल के लिए भी सो नहीं पाई थी। वो मंजर इसकी आंखों के आगे से हट ही नहीं रहा था। वो वक़्फ़े-वक़्फ़े से रोती रही थी। अगली सुबह तक इसे बहुत तेज़ बुखार था। वो कॉलेज भी नहीं जा पाई थी। इरहम खानज़ादा की हकीकत जानकर इसके दिल पर हाथ पड़ा था। इसके वालिद की तबीयत इन दिनों काफ़ी बेहतर थी, जिसके बायस वो इसे बारहा कह चुके थे कि अब इसे जॉब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो खुद काम पर जाने लगे थे। मगर वो दिल के हाथ मजबूर अपने वालिद को मना कर देती थी। अब इसके दिल में मलाल था कि काश इनकी बात मान लेती तो आज इतनी तकलीफ न होती। ये सच इसकी जान निकाल रहा था। इसका दिल जिस शख्स के लिए धड़कता था वो एक क्रिमिनल था। ये हकीकत तो इस सोच से भी ज़्यादा तकलीफ दह थी कि वो दोनों कभी एक नहीं हो सकते। इनके स्टेटस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। दूसरी जानिब इरहाम को इसके गार्ड्स ने बताया कि वो लड़की खौफजदा सी हालत में भागकर वहां से निकली है। इस बात पर इरहाम की आंखें गहरी हुई थी। वो यकीनन इसका असली रूप देख चुकी थी। तुम्हें लगता है कि तुम इससे भाग सकती हो? अफसोस तुम्हें अंदाजा नहीं है कि तुम्हारा पाला इरहाम खानजादा से परा है। तुम्हारा हर रास्ता अब सिर्फ मिश तक आता है। इरहाम के लहजे में एक अजीब सा जुनून था।